बताएं कि ये एहतजाज अब जितनी तहरीक है ये पुरअमन रहेगी, क्योंकि हर बार हम देखते हैं जब इस तरह के बयानात आते हैं कि हम कफन अपने सर पे लेके घरों से निकलेंगे और जाके हम चढ़ाई कर देंगे, जब इस तरह के बयानात आएंगे तो डोंट यू थिंक कि आप वो रीजंस दे रहे हैं इस हुकूमत को कि वो कोई ना कोई इस तरह का इकदाम करे? शजिया, हमें पॉलिटिकल पार्टी है और पीस ऑफ माइंड के साथ जो है वो हमेशा कोशिश की है। आप देखेंगे 2022 से लेके इससे पीछे चले जाएं, कभी हमने एक गमला नहीं तोड़ा। आखिर क्या वजूहात बनी कि 2022 के बाद हमारे वर्करों को जेलों में भी डाला गया, दहशतगर्दी के पर्चे भी हो गए। सबसे बड़ी मिसाल खान साहब पे तो डबल सेंचुरी हो गई। तो आप इस बात से अंदाजा लगाएं कि वो हमने वहां पे किया। हम तो घर के बाहर भी निकले तो हमारे पे पर्चा होगा। मैं खुद 1 साल जेल में रहा, मैंने कब किसी को कहा रिकॉर्ड पे चीजें हैं। मतलब आप सोच लें कि मेरी फैमिली ने सफर किया, सब ने सफर किया, हालांकि हम वो लोग हैं जो मतलब हम समझते हैं कि जी मुल्क के अंदर हमारी अगर एक्टिविटीज होंगी तो वो पॉलिटिकल होनी चाहिए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कभी ये नहीं कहा कि जी तोड़ फोड़ करो, लोगों के घरों पे हमले करो या तनसीबात पे हमले करो। मेरे नॉलेज के मुताबिक नेवर, नॉट ए सिंगल सेंटेंस कभी कहा गया हो मेरी नॉलेज के मुताबिक। ठीक सर, आप जिस नजरिए की बात कर रहे हैं, अब हम देखें तो सेंटर में जैसे आप इनके साथ बैठने को तैयार नहीं थी, आप कह रहे थे कि फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, हम इनके साथ नहीं बैठेंगे, ये जाली मैंडेट की है, चोरी का मैंडेट है। लेकिन फिर हमने देखा है केपी में किस तरह से 5-6 के फॉर्मूले के तहत मामलात तय हो गए, बैठ भी गए, बगल गिर भी हो गए। सर फिर ये असूली सियासत तो ना हुई ना, जहां अपना मतलब हुआ साथ बैठ जाना है, जहां मतलब नहीं है तो फिर असूली सियासत की बात आ जाए। शजिया, आप ये भी सोचें कि किस तरीके के साथ हमारी स्पेशल सीट, पहले तो हम 15 सीटों वालों ने हमारी गवर्नमेंट पे कब्जा, जो हमारी होने वाली गवर्नमेंट थी फॉर्म 47 की गवर्नमेंट बन गई, चाहे वो प्रोविंशियल वो तो हो गया ना, वो जो मिली मखसूस नशिस्तें उनकी भी मंतक नहीं समझ आती। स्पेशल सीट आप देखें ना, स्पेशल सीटों के जो फैसला आया, क्या वो मैंडेट रखते थे? उस फैसले ने जो है केपी के अंदर कितना क्योस पैदा किया कि हमारी 25 सीट्स हमसे छीन ली गई। इतना डर क्या था सर? अगर आप वैसे चले जाते सर, अगर आप उनके साथ कोई फॉर्मूला तय किए बगैर करते तो मेरे ख्याल से आप 7 से 8 सीटें ले सकते थे, बजाय ये 6। एक सीट तो बल्कि आपने दे दी अपोजिशन को भी। मेरी बात सुने ना, उसके ऊपर हमारी 4 सीटें और चली गई केपीके के अंदर। देखिए, वहां की लोकल लीडरशिप ने जो फैसला किया उसको पॉलिटिकल कमेटी ने इंडोर्स किया। इसके ऊपर मजीद अब मेरे ख्याल में हमारा तबसरा बनता नहीं है, क्योंकि चीजें अगर कोई खान साहब के की हमें डायरेक्शन आती है कोई, तो उसके मुताबिक हम तबसरा कर सकते हैं। फिलहाल इसके ऊपर मजीद तबसरा करना मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है। ठीक है नसरुल्लाह मलिक साहब, इन सजाओं के बाद अब आप पीटीआई की एहतजाजी तहरीक को कैसे देख रहे हैं? अलीमा खान तो इसके लिए बड़ी पुरअज़्म नजर आती हैं, इमरान खान साहब के साहबजादे भी अमेरिका पहुंच गए हैं। क्या इस आपको लग रही है कोई कामयाबी, कोई लग रहा है कोई इस बार कोई नतीजा खेज तहरीक होगी? नसरुल्लाह मलिक साहब जी, मुझे तो तहरीक इंसाफ की एहतजाजी तहरीक मौजूदा हालात में कोई ताकतवर होती दिखाई नहीं देती है। अच्छा। देखिए, इमरान खान साहब जब खुद बाहर थे, खुद लीड कर रहे थे, उस वक्त भी उनकी जो तहरीक थी, एहतजाजी तहरीक, कोई सूदमंद साबित ना हो सकी। जो उनके मुतालबात थे या उनकी ख्वाहिशात थी वो पूरी ना हो सकी। अब तो इमरान खान साहब जेल में हैं, लीडरशिप सजाएं पा रही है। खैबर पख्तूनख्वा की लीडरशिप में अब इतनी लड़ाइयां हैं, इतने झगड़े हैं कि पीटीआई हुकूमत को क्या गिराए, अपने आप को संभाल रही है, उसके लिए बड़ा कारनामा होगा। पीटीआई जिस हद तक तकसीम का शिकार हो चुकी है, मैं समझता हूँ पीटीआई को अपनी सफों में जब तक इत्तेहाद पैदा नहीं करती, जब तक एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट उनका पैदा नहीं होता। आप 4 रहनुमाओं से मिलने, आपको 2 रहनुमा बता देंगे कि नहीं जी फलां एजेंट है, फलां एजेंट है। आप देखना पेशावर में क्या कहा जा रहा है, मिस्टर सैफ साहब एस्टैब्लिशमेंट के एजेंट है, यानी वहां की लीडरशिप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है। और वो जो जिन बजाय इसके कि वो ये बात कहते हैं कि लिस्ट तो खान साहब ने दी थी बना के मिस्टर सैफ साहब को, मिस्टर सैफ साहब ने जाके अनाउंस कर दी थी। दूसरी तरफ पंजाब में आप सूरत हाल देख लें, यानी यहाँ आलिया हमजा साहबा को इजलास में नहीं बुलाया गया और जो लड़ाई शुरू हुई वो आपके सामने है। सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं या पार्टी में ये रहेगी या मैं रहूंगा। तो इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब का जो होता है वो कहते हैं नोटिफिकेशन ही कोई नहीं है। खान साहब ने जुबानी कलामी कह दिया था चीफ ऑर्गेनाइजर आप बन जाएं,
یہ ہر روز کی لڑائی ہے پی ٹی آئی کے اندر. پی ٹی آئی نے حکومت کے خلاف احتجاج کیا کرنا ہے. پھر پی ٹی آئی متحدہ اپوزیشن آپ نے سنا کچھ 6 مہینے آپ سال ہم لوگ سنتے ہی رہے ہیں کہ متحدہ اپوزیشن بن رہی ہے. کہاں گئے وہ محمود خان اچکزئی صاحب, کہاں گئے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب, کہاں گئی اپوزیشن کی دیگر جماعتیں جو ان کے ساتھ بیٹھنا چاہتی تھی. بھائی پی ٹی آئی نہ اپنے صفوں میں اتحاد پیدا کر سکی, نہ اپوزیشن کا اتحاد بنا سکی. ان حالات میں حکومت کے اوپر کیا دباؤ ڈالا جا سکتا ہے؟ اب صاحب یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے. اگر آپ نے ایک پریشر کریٹ کرنا ہو تو اس کے لیے خود کو یونائٹڈ ہونا بڑا ضروری ہے. جہاں پہ اتنی گروپ بندی ہو, آپ اختلافات اس حد تک ہوں کہ وہ روز میڈیا کی بھی زینت بن جائے, اور اتنا زیادہ ہو کہ آپ بیٹھ کے آ کے ایک دوسرے کے خلاف پریس کانفرنسز ہو رہی ہوں, غداری کے فتوے لگ رہے ہوں, تو ڈونٹ یو تھنک کہ ایسے سچویشن میں جہاں اتنا بڑا عزم ہو اور آپ کا لیڈر جیل میں ہو اور آپ پہ روز جو ہے گلی تنگ ہوتی جا رہی ہو, تو اس میں تو زیادہ یونٹی دکھانے کی ضرورت ہے نا, اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی پریشر کریٹ کر سکے, کوئی تحریک کو کامیاب کر سکے. فرسٹ یو نیڈ ٹو برنگ یور ہاؤس ان آرڈر نا. میرا خیال ہے کہ جو پرسپشن بنائی جا رہی ہے, یہ پرسپشن کے اوپر جو یا ازیوم کیا جا رہا ہے, میں اس کو ایسے کہہ سکتا ہوں کہ جی ہم گروپس میں ہیں. عمران خان کی کوئی بھی جو کہے کہ میں ڈس اوبے کرنا چاہتا ہوں, یہ سوچ پیدا ہی نہیں ہوئی. سارے پیٹرن ان چیف کی ایک آرڈر کے نیچے سارے ایک ہیں, اور کوئی بھی خان کو اگر سمجھتا ہے نا کہ میں ڈس اوبے کروں گا اور پھر پولیٹکس کر سکتا ہوں پاکستان تحریک انصاف میں, وہ خوابوں کی دنیا میں رہے گا. اور جو میڈیا کے اندر جو کہا جا رہا ہے, آپ دیکھیں کہ پورا پاکستان کی سیاست صرف قیدی نمبر 804 کے گرد گھوم رہی ہے. جو جیل کے اندر آزاد ہے اور باقی جو پھر رہے ہیں نا وہ غلام پھر رہے ہیں. تو اس آپ اس سینس سے دیکھیں کہ جو جتنی بھی آج ٹاک شوز ہیں, جتنا بھی سوشل میڈیا وہ خان کے گرد گھوم رہا ہے, تو خان تو تحریک اپنی کامیاب کر چکا ہے میرے خیال میں. اور یہ جس طریقے کے ساتھ جا رہی ہے, جتنا پیک پکڑ رہی ہے, تو ڈے بائی ڈے پکڑ رہی ہے, تو آپ خود سوچیں کہ آج آپ دیکھیں کہ پورا ہر چینل جو ہے وہ خان کو ڈسکس کرنا چاہتا ہے, خان کے اوپر بحث کرنا چاہتا ہے, تحریک کے حوالے سے بحث کرنا چاہتا ہے. تو یہی کامیابی ہوتی ہے کسی بھی تحریک کی جس کے اوپر بالکل واضح ایجنڈا ہے کہ ہم رول آف لا کے لیے کھڑے ہیں, جمہوریت کے لیے کھڑے ہیں. اس پہ ہمارا بالکل فوکس ہے. اور جو آج ہم تو کہتے ہیں کہ میڈیا نے جو ہے نا اپنی زبانیں سی لی ہیں کہ جو اشیاء ضرورت کی جو سکینڈلز آ رہے ہیں, ایون شوگر ہے, گندم کا ہے, جس کے اوپر میڈیا کے اندر جس طرح ہمارے دور حکومت میں اتنی ڈیبیٹ ہوتی تھی, کوئی چھوٹی سی ایشو ہوتا تھا کہ جی چکن کا جو ریٹ اوپر بڑھ گیا, پیٹرول کا ریٹ اوپر بڑھ گیا, تو سارا دن جو ہے سر ابھی بھی ہم پوری کوشش کرتے ہیں. میڈیا سو گیا ہے سر, میرے گندم پہ ان مسائل پہ ہم مسلسل پروگرامز کر رہے ہیں. جی نہیں, کہاں کر میڈیا کو وہ مائک پکڑ کے جو وہ جا رہے ہوتے تھے روڈ پہ چلتے ہوئے, جو کھانا کھانے جا رہے ہوتے تو اس سے پوچھے تھے کہ روٹی کا ریٹ کیا ہے, سالن کا ریٹ کیا ہے, سبزی کا ریٹ کیا ہے, آٹے کا ریٹ کیا ہے, اچھا اس کے بعد آئل کا ریٹ کیا ہے. تو سر پھر یہ تو ٹھیک ہے سر, اپوزیشن بھی تو اپنا رول ادا نہیں کر سکی نا سر. اپوزیشن حکومت سیٹسفائیڈ ہے کیونکہ ادھر سے بھی تو پریشر نہیں آ رہا نا سر. اگر آپ عوامی مسائل پہ سیاست کرتے اور ان مسائل کو اجاگر کرتے, کیوں نہ آپ اپنی عوام کو سڑکوں پر لے کر آتے سر, ان مسائل پہ لیڈ کرتے. سڑکوں پہ تو عوام آنا چاہتی ہے, انہیں ڈنڈے کے زور پہ جو ہے واپس انہیں اب انہوں نے پیرا لگا دیا, پیرا جو پنجاب لگا دی ہے, تو وہ مطلب گسٹاپو سسٹم بنا دیا ڈر کے مارے سارے لوگوں کو. بجلی کے اوپر آپ کو یاد ہوگا انجمن تاجران نے ہڑتال کی تھی, اور جس کا حشر جس طریقے کے ساتھ ان کے ساتھ ہوا وہ بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے. کسان باہر نکلے پنجاب اسمبلی سے, ان کو مار ان کا جو ہے وہ ان کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بھی آپ کو تاریخ کا حصہ ہے. تو احتجاج تو لوگ کرنا چاہتے ہیں, لیکن جس طریقے کے ساتھ ان کو ٹریٹ کیا جاتا ہے, پھر آپ کو یاد ہوگا کلرک اپنی تنخواہوں کے لیے باہر نکلے تھے, ان کو جیلوں میں ڈال دیا. اچھا ڈاکٹرز باہر نکلے, انہیں جیلوں میں ڈال دیا. اب تو باہر حق کے لیے بات کرنا سیدھا جیل ہے. اس کے باوجود اگر لوگ آواز اٹھا رہے ہیں تو اس فسطائیت میں تو میں سمجھتا ہوں وہ جہاد کر رہے ہیں. ٹھیک